अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। जनाब सैयद सरफराज अहमद शाह साहब की दिल की गहराइयों से निकली रूहानी गुफ्तगू किताब फ़कीर नगरी, फ़क्र के आदाब और इसमें आज़म, ये चैप्टर आजकल हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। अब तक 5 एपिसोड्स इसकी शेयर कर चुके, आज है 6ठी एपिसोड। और शाह साहब ने कल के एपिसोड में जो हमें इसमें आज़म के हवाले से बताया था कि कैलकुलेशंस करके लोग समझते हैं कि ये इसमें आज़म है, तो ये गलत है। हमारा कंसेप्ट कि इस तरह से हम इसमें आज़म वर्कआउट कर सकते हैं। जनाब आज हम शेयर करने जा रहे हैं कि हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम के दरबार में क्या हुआ था, वो जो तख्त लाने का वाक़या था, और इसी हवाले से मज़ीद इस बात को आगे बढ़ाएंगे। शाह साहब क्या फ़रमाते हैं, आइए देखते हैं पेज 57 ऑफ फ़कीर नगरी। इसी तरह बहुत से लोग गुमान करते हैं कि हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में जो शख्स यानी आसिफ बिन बरखिया पलक झपकने में मलका बिल्कीस का तख्त ले आया था, वो इसमें आज़म का आमिल था। किसी साहब ने मुझसे पूछा, आसिफ बिन बरखिया किन अस्माउल हुस्ना के आमिल थे? तो मैंने उनसे अर्ज़ किया कि वो या हय्यो या क़य्यूम के आमिल थे। किसी भी इसमें मुबारक को आप पढ़ें और उसका बड़ा दौर मुकम्मल कर लें तो उससे ऐसी कैफियत पैदा हो जाती हैं कि नामुमकिन नज़र आने वाला काम मुमकिन हो जाता है। आसिफ बिन बरखिया ने भी या हय्यो या क़य्यूम का दौरे कबीर मुकम्मल किया हुआ था। दूसरे लफ्ज़ों में वो या हय्यो या क़य्यूम के आमिल थे। एक साहब किसी वली अल्लाह के पास जाकर बैठते थे। उनकी शागिर्दी में जब उन्हें 25-30 बरस गुज़र गए तो मुर्शिद ने कहा, तुम्हारी तरबियत अब मुकम्मल हो गई है, अब मैं तुम्हें इल्म अता करना चाहता हूँ। इसके लिए शर्त यही है कि शहर के बाहर जो जंगल है उसमें जाकर 40 रोज़ तुमने सूरह इखलास एक मुकर्ररा तादाद में पढ़नी है। जंगल में जाने का इसलिए कहा है कि वहाँ तुम्हें कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, दुनियावी कामों की तरफ तुम्हारा ध्यान नहीं जाएगा और तुम यकसुई के साथ ये तादाद पूरी कर लोगे। 40 दिन बाद तुम शहर की तरफ लौट आना। जब तुम जंगल से निकल रहे होगे तो तुम्हें एक मर्द खुदा मिलेगा। वो तुमसे पूछेगा, बोलो क्या मांगते हो? तुम उससे इल्म का मुतालबा करना। अगर वो हुज्जत करे फिर भी तुम उससे इसरार करना कि मुझे इल्म इनायत फरमा दें। इस पर वो तुम्हें इल्म अता कर देगा। वो दरअसल अल्लाह का भेजा हुआ फरिश्ता होगा। इस इल्म के हुसूल के बाद तुम अपने मकाम को पहुंच जाओगे। मुर्शिद साहब के हुक्म के मुताबिक वो साहब करीबी जंगल में चले गए। जो सामान साथ ले गए थे वो भी ख़त्म हो गया। आखिरी दिनों में ये हालत हो गई कि ना पीने को पानी, ना खाने को रोटी, बड़े लागिर हो गए, लेकिन अपनी इबादत जारी रखी हत्ता कि 40 दिन मुकम्मल हो गए। 40 दिन मुकम्मल होने के बाद हस्बे हुक्म जंगल से शहर की तरफ वापस चले तो वही हुआ जो मुर्शिद ने कहा था। एक फरिश्ता मिला और कहा, जो मांगोगे मिलेगा। अब उन साहब की हालत भूख प्यास की वजह से बहुत ख़राब थी। एक बार तो जी चाहा कि कहें कि मुझे खाने पीने को कुछ दे दो। फिर मुर्शिद का हुक्म याद आया तो कहा, मुझे इल्म दे दो। फरिश्ते ने कहा, तुम बिल्कुल पागल हो गए हो क्या? इल्म को चाटोगे? रहने को तुम्हारे पास मकान नहीं, खाने को रोटी नहीं, पीने को पानी नहीं। अपनी हालत देखो क्या हो गई है। कोई और चीज़ मांगो जिससे तुम्हारी क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर हो जाएगी। उसने कहा, जी मेरा तो बहुत जी चाहता है, लेकिन मुर्शिद साहब का हुक्म यही है और मैं मुर्शिद के हुक्म से सरताबी नहीं कर सकता। तुम मुझे वही इल्म दे दो। फरिश्ते ने काफ़ी हुज्जत की और उसे समझाने की कोशिश की। तुम्हें तुम्हारी हालत के पेश नज़र इल्म से ज़्यादा अपना मयार ज़िंदगी बेहतर बनाने की ज़रूरत है, लेकिन अगर तुम इतना ही इसरार करते हो तो ये इल्म ले लो। फरिश्ते ने जब उन साहब को इल्म दिया
تو انہیں محسوس ہوا کہ ان کا وزن کئی گنا بڑھ گیا ہے۔ اصل میں یہ وزن نہیں بڑھا تھا بلکہ علم کا زور تھا جس سے طاقت محسوس ہوئی۔ علم لینے کے بعد وہ صاحب بھوک سے بے حال ٹانگیں گھسیٹتے ہوئے شہر کی طرف چل دیے۔ رات ہو گئی تو وہاں کے دستور کے مطابق جس گاؤں میں پہنچے اس کے پہلے ہی گھر پر دستک دے دی اور رات کو قیام کی درخواست کی۔ انہوں نے اسے مہمان خانے میں ٹھہرا دیا۔ رات کو وہ شخص عبادت میں مصروف تھا کہ اچانک کہیں سے چیخ و پکار کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ جب وہ آوازیں بہت بڑھ گئیں تو اس نے سوچا کہ ان لوگوں نے میرے ساتھ نیکی کی ہے، ذرا باہر نکل کر تو دیکھوں کہ ماجرا کیا ہے۔ پتہ چلا کہ اس گاؤں کے قبیلے کے سردار کا بیٹا حالت نزا میں ہے۔ یہ سب لوگ اس کی محبت اور جدائی کے خوف میں رو رہے ہیں۔ مہمان نے لڑکے کا نام پوچھا، اس کی طرف توجہ کی تو فوراً دعا میں جواب آ گیا۔ اس نے ان لوگوں سے کہا کہ تم لوگوں کے گھروں کے باہر فلاں بوٹی لگی ہوئی ہے، اس کے پتوں کو مسل کر رس نکالو اور اس بچے کے منہ میں ٹپکا دو، انشاءاللہ بچہ صحت یاب ہو جائے گا۔ میرے اچھے ناظرین، میں محسوس کر رہی ہوں کہ کافی لمبی یہ کہانی ہے اور ہو سکتا ہے آپ کو کچھ بوریت محسوس ہو رہی ہو، تو کیا خیال ہے اس کہانی کو کل کمپلیٹ کر لیتے ہیں انشاءاللہ؟ تو تھوڑا سا انتظار کیجئے کہ کیا ہوا۔ اچھا جی، مجھے لگا کہ آپ میں سے کچھ ہمارے ناظرین نے کہا نہیں کل تک کون انتظار کرے گا، ابھی بتا دیں۔ اچھا جی، چلے اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں۔ تو ہوا یہ جناب کہ وہ بچہ صحت یاب ہو گیا اور جب بچے کی حالت میں بہتری کے آثار پیدا ہونے لگے، صبح تک اس کی حالت بہتر ہو گئی اور وہ لوگ جو تھے وہ بچے کو دن بھر وہ رس پلاتے رہے، حتیٰ کہ شام کو وہ کافی حد تک ٹھیک ہو گیا۔ سردار نے ان صاحب علم سے کہا کہ تم میرے محسن ہو، 1 ہفتے تک میرے پاس مہمان رہو۔ وہ شخص رک گیا۔ اسی دوران سردار کا بیٹا بھی مکمل تندرست ہو گیا۔ اسی ہفتے کے اختتام پر خبر ملی کہ دشمن قبیلہ حملہ آور ہونے کو ہے۔ سردار نے تیاری کا حکم دیا اور گاؤں کے باہر مقابلہ شروع ہو گیا۔ یہ شخص مہمان خانے میں بیٹھا لڑائی کا منظر دیکھ رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ جس قبیلے کا وہ مہمان ہے وہ دشمن کے سامنے کمزور پڑ رہا ہے اور لگتا ہے کہ مار کھا جائے گا۔ اس نے ایک آدمی کو بلا کر کہا کہ قبیلے کے سردار کو میری طرف سے یہ پیغام دے دو کہ تم فلاں حکمت عملی اختیار کر لو، تمہیں فتح حاصل ہو جائے گی۔ سردار کو چونکہ بیٹے کے سلسلے میں تجربہ ہو چکا تھا، لہٰذا اس نے ان صاحب کی ہدایات پر عمل کیا، جس کے نتیجے میں دشمن کا قبیلہ گھیرے میں آ گیا اور یوں یہ قبیلہ جیت گیا۔ یہ لوگ واپس آئے اور فتح کا جشن منایا۔ جشن کے آخر میں سردار نے لوگوں سے کہا، بھائیو، ہمارے پاس جو مہمان ٹھہرا ہوا ہے وہ کوئی عام شخص نہیں بلکہ مرد عاقل ہے۔ میں جینوئنلی یہ فیل کرتا ہوں کہ مجھ سے زیادہ یہ مرد عاقل قبیلے کے سردار کے طور پر کوالیفائی کرتا ہے۔ میں اس کے حق میں بخوشی سٹیپ ڈاؤن کر رہا ہوں اور اسے اپنی جگہ بٹھا رہا ہوں۔ اسے اپنے قبیلے کا سردار بنا لو۔ یوں اس شخص کو علم بھی مل گیا اور دنیا بھی مل گئی۔ تب اسے اپنے مرشد کی بات یاد آئی کہ تم انعام میں علم ہی مانگنا، کوئی اور چیز قبول نہ کرنا۔ اس طرح اسے علم سے دونوں چیزیں عطا ہو گئیں۔ یہ کوئی من گھڑت قصہ نہیں ہے بلکہ 80-90 سال قبل ظہور پذیر ہونے والا سچا واقعہ ہے۔ واو، کمال ہے نا میرے اچھے ناظرین؟ تو ثابت یہ ہوا اس ساری کہانی سے کہ علم اگر انسان کو مل جائے تو پھر انسان کو
باقی سب کچھ دنیاوی آسائشیں راحتیں بھی مل جاتی ہیں، اور اللہ تو مل ہی جاتا ہے۔ تو جناب کل کے ایپیسوڈ میں ہم آپ کے ساتھ فخر کے آداب اور اسم اعظم کے حوالے سے مزید بہت ہی انٹرسٹنگ گفتگو جناب مرشد کامل سید سرفراز احمد شاہ صاحب کی شیئر کریں گے۔ رخسانہ بشیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔